इस्लाम को ये अज़मत व इज़्ज़त का मर्तबा, इस्लाम को ये अज़मत व इज़्ज़त का मर्तबा मिलना था इस जहां में बदौलत हुसैन की। इस्लाम को ये अज़मत व इज़्ज़त का मर्तबा मिलना था इस जहां में बदौलत हुसैन की। हर दिल पुकारता है मदद कीजिए मेरी, हर एक को है आज ज़रूरत हुसैन की। बंदे नहीं थे आम वो इब्ने रसूल थे, बंदे नहीं थे आम वो इब्ने रसूल थे, सारे शहीद बाग़े नबूवत के फूल थे, मिट जाए उनका नाम ये अम्रे महाल है। मतलब दोबारा मोहतरमा दोबारा। अच्छा, ये आप इसके एजाज साहब कह रहे हैं, ये सलाम की बात कर रहे हैं जी, मैं पढ़ती हूँ सलाम का। इस्लाम को ये अज़मत व इज़्ज़त का मर्तबा मिलना था इस जहां में बदौलत हुसैन की। हर दिल पुकारता है मदद कीजिए मेरी, हर एक को है आज ज़रूरत हुसैन की। बंदे नहीं थे आम वो इब्ने रसूल थे, सारे शहीद बाग़े नबूवत के फूल थे, मिट जाए उनका नाम ये अम्रे महाल है, मैदान करबला तो फ़क़ीदुल मिसाल है। तो दो शेर मैंने नजराने के पेश किए। और अब मैं चूँकि ये आज कल हम जिन हालात से गुज़र रहे हैं वो है कोरोना, और आज पूरी दुनिया इसकी लपेट में है। हम दुआ करते हैं, रमज़ान का महीना है और जी ज़रूरत हुसैन की, बेशक बेशक। हर दिल पुकारता है मदद कीजिए मेरी, हर एक को है आज ज़रूरत हुसैन की। इस्लाम को ये इज़्ज़त अज़मत व इज़्ज़त का मर्तबा मिलना था इस जहां में बदौलत हुसैन की। ये पूरा सलाम है, लेकिन मैंने सिर्फ चूँकि दो सोचा कि बहुत सारी चीज़ें हैं, 70 असनाफ पे शायरी की है और बहुत सारे मौज़ूआत हैं, हम सब पर तो यहाँ बात नहीं कर सकेंगे, तो इसीलिए मैंने इंतखाब में सोचा है कि मुख्तसर हो लेकिन आप तक हर बात मेरी पहुँच जाए। ये मैं आपके साथ सबसे पहले आप कोरोना के हवाले से मैं कुछ 2-3 नज़में हैं। और सबसे पहली एक नज़म है, ये अकेडमी अदबियात इस्लामाबाद ने ऐलान भी किया था कि हम कोरोना के हवाले से जो है अहले कलम अपना कलाम जो है वो हमें भेजें। तो कुछ वो उनका था कि हम अवार्ड वगैरह भी देंगे और वो भी होगा, लेकिन कोरोना के बाद से अहले कलम जो है मेरा, और अपनी साइट पर भी हम इसे लगाएंगे। तो मैंने तकरीबन 14-15 नज़में लिखी और वो मैंने अकेडमी अदबियात की साइट पर लगी हुई हैं, 10-9 नज़में वहाँ पर लगी हुई हैं। तो पहली नज़म जो मैंने भेजी थी वो ये है और मैं अब ज़रूर यहाँ पढ़ना चाहूँगी उसे। और अब हमारे साथ आप लोग हैं, ठीक है। मगर सहर तो होनी है, ये कोरोना के हवाले से नज़म है और ये मैं पढ़ रही हूँ। ए अकादमी अदबियात के मुअज़्ज़िज़ मेंबरान ज्यूरी, ए अकादमी अदबियात के मुअज़्ज़िज़ मेंबरान ज्यूरी और जजेस, मेरे हरफ़े दुआ को कोई एहसास कोई अवार्ड नहीं दरकार। उन्होंने कहा था कोरोना पे तो शायरी करेगा, हम उनके लिए मोहम्मद हनीफ़ साहब भी यहाँ पर आए, आप बहुत शुक्रिया। तो कोरोना के हवाले से उन्होंने कहा था कि हम कोई किसी अवार्ड का भी ऐलान करेंगे, शायद कर दिया उन्होंने किसी और के लिए, जिसके लिए भी हो। बहरहाल मैंने अवार्ड के लिए नहीं लिखा, कोरोना के लिए मैंने नज़में लिखी, 11-12 नज़में लिखी, मेरे अपने एहसास से इससे पहले ही लिख रही थी मैं, तो मैंने फिर वहाँ भी उनको भेज दी, उनकी साइट पर लगी हुई है। अकादमी अदबियात के मुअज़्ज़िज़ मेंबरान ज्यूरी और जजेस, मेरे हरफ़े दुआ को कोई एहसास कोई अवार्ड नहीं दरकार, बस यही है आरज़ू मेरी, हम सब के दिलों की रब दुआ कबूल फरमाए, ज़मी के ज़र्रे ज़र्रे को कोरोना तबाही से निजात मिल जाए, इंसानियत को इस वबा से जो ख़तरा है वो ख़तरा टल जाए। ये एहतियाती तदबीरें अपनाते हुए हाथ धोते, वज़ू करते, नमाज़ें पढ़ते, दिलों की कदूरतें मिटाते, तलावत कुरान करते, मेरे वतन के सादा लोग तेरी तरफ देखते हैं। ये मेरी पाक धरती और सफ़ी अव्वल के ये बेलौस मसीहा, ये फ़ौजी, डॉक्टर, नर्सें, स्टाफ, पुलिस, सहाफ़ी, सियासी और समाजी कारकुन, और ये भूख से बिलखते सिसकते राशन के मुंतज़िर, गुर्बत के मारे मुफलिस व बेबस बेचारे अवाम, ये मुलाजमतों से हाथ धोए मजबूर व लाचार मर्द व ज़न, घरों में बंद, लॉकडाउन, सील्स एरिया और कर्फ्यू से तंग नफस, करंतना में आस व यास की कशमकश में घिरे मरीज़, उनके ख़ानदानों पे टूटती हुई क़यामतें, और भूख, बेरोज़गारी, मौत से लड़ते हुए ये बहादुर पाकिस्तानी, दियारे गैर में अपनी मिट्टी को तरसे हुए जुदाई के गम को दिल में छुपाए,
اپنے ماں باپ بہن بھائیوں سے دور کورونا سے لڑ رہے ہیں۔ دیار غیر میں اپنی مٹی کو ترسے ہوئے جدائی کے غم کو دل میں چھپائے اپنے ماں باپ بہن بھائیوں سے دور کورونا سے لڑ رہے ہیں۔ یہ سب کے سب باحوصلہ ہیں، ایمان پختہ ہیں، پرعزم ہیں۔ وہ سب کے سب اپنے اپنے گناہوں پہ پشیماں، غلطیوں پہ شرمندہ تیرے دربار میں سر نگوں ہیں۔ یہ سجدوں میں جھکے، سسکیوں آہوں فریادوں میں نوحہ کنا، ان کی صدائیں یوں رائے گاہ تو نہیں جائیں گی۔ ہاں مانا اے کورونا تیری شب تیرگی بہت گہری اور لمبی ہے، مگر سحر تو ہونی ہے۔ ہاں مانا اے کورونا تیری شب تیرگی بہت گہری اور لمبی ہے، مگر سحر تو ہونی ہے۔ وہ سامنے ایک دھندلکا ہے، موت کا سناٹا ہر سو بکھرا ہوا ہے۔ ہاں موت، اور موت بھی ایسی، موت کی سختی اور ایسی سختی، گھٹ گھٹ کر دم نکلنا، بنا وینٹیلیٹرز اور آکسیجن کے، بنا ادویات سسک سسک کے دم توڑ دینا۔ اپنوں پیاروں، عزیزوں، دوستوں اور محبت کرنے والوں سے جدا ہوتے بچھڑتے یہ دن بدن بڑھتے ہوئے لاشیں، کہیں جواں کہیں بوڑھے اور اب یہ ننھے بچے۔ مشترکہ خاندانوں کا اس وائرس میں مبتلا ہونا، کلیجہ شک ہوتا ہے، دل ڈوبتا ہے، جسم لرزتا ہے، آنسو رکتے نہیں، قلم چلتا نہیں، آنسو رکتے نہیں، قلم چلتا نہیں، نہ کفن نہ کاندھا نہ لحد نہ دیدار۔ آنسو رکتے نہیں، قلم چلتا نہیں، نہ کفن نہ کاندھا نہ لحد نہ دیدار، نہ اپنے پیاروں سے لپٹنا، نہ اظہار محبت، نہ تیمار داری، نہ دلداری، نہ وفا شاری۔ عجب سما ہے، تنہائی، جدائی، ویرانی، اداسی۔ اے رب العالمین اس عالم کو اب اس وبا سے نجات دے دے، ان مفلسوں، مظلوموں، معصوموں، بچوں، بے گناہوں کو بخش دے۔ تیرے در پہ جھکنے والے اپنے اعمال پہ شرمسار ہیں۔ حماسیوں، پشیمانوں کی توبہ قبول کر لے، اس کورونا سے نجات دے دے۔ ہاں اس کورونا سے نجات دے دے۔ جی ظفر دستی صاحب ہیں، اور میں نے یہ کورونا کے حوالے سے پہلی نظم ان کو بھیجی تھی، اور یہ کورونا تو چونکہ ہم سبھی کو متاثر کرتا ہے، کیا کریں، ہم لکھنے والے تو سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں ایسے حالات سے جو ہماری ارد گرد ہوتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ کورونا کے حوالے سے ایک چھوٹی سی نظم اور ہے، اور یہ ہمیں پرعزم رہنا ہے، ہمیں کورونا سے نہیں مرنا۔ ہمیں پرعزم رہنا ہے، ہمیں کورونا سے نہیں مرنا، یہ اس نظم کا عنوان ہے۔ کون کہتا ہے محبت کا خوف محبت کو مار دیتا ہے؟ کون کہتا ہے محبت کا خوف محبت کو مار دیتا ہے؟ وہ میرا ہاتھ تھامے کہہ رہا تھا، جسم کو موت آ بھی جائے تو روح زندہ رہتی ہے۔ تم نے بھلا یہ سوچا کیسے ہم کورونا سے مریں گے؟ ہمیں پرعزم رہنا ہے، ہمیں کورونا سے نہیں مرنا۔ حوصلہ رکھو، کچھ نہیں ہے تم کو، کچھ نہیں ہوگا۔ میں چیخی نہیں، مجھ سے دور ہو جاؤ، مجھے ایمبولینس منگوا دو، کوئی میرے پاس نہ آئے۔ ہائے میرا دم گھٹ رہا ہے، حلق خشک ہے، دل بند ہونے کو ہے، شاید مجھے کورونا ہو گیا ہے۔ بس جلدی کرو، ہائے ایمبولینس منگواؤ، میرے جسم میں الیکٹرک شاک دوڑتا ہے، یہ میری روح کھینچتا ہے۔ میرے بچوں کو مجھ سے دور کر دو، ایمبولینس میں میں اکیلی جاؤں گی۔ وہ ماسک لگائے، دستانے پہنے، ایمبولینس میں آ بیٹھا، میرے گرتے وجود کو سنبھالا، ڈاکٹر نے سوگوں کا انجیکشن دیا۔ میں سوتی رہی، آنکھ کھلی تو وہ پرعزم لہجے میں بولا، دیکھو میں نہ کہتا تھا تمہیں کچھ نہیں ہوگا، لو دیکھو ہم دونوں کی رپورٹ نگیٹو ہے۔ بس یاد رکھو ہمیں پرعزم رہنا ہے، بس یاد رکھو ہمیں پرعزم رہنا ہے، ہمیں کورونا سے نہیں مرنا۔ تو بس یہ دو نظمیں نظمیں تو بہت ساری ہیں، 11 نظمیں میں نے لکھی تھی اس حوالے سے۔ تو یہ دوسرا موضوع جو میں نے موجودہ حالات کے حوالے سے